سلیم فاروقی کا افسانچہ سنتے ہیں۔ عنوان ہے قیمتی آزادی۔ آپ تو فرانس میں سے تھے، خوب دولت کما رہے تھے، پھر یہ واپس آنے کی کیا سوجھی؟ یہاں تو آلودگی، دھکے اور لوڈ شیڈنگ کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ ارسلان اپنے چچا کی وطن واپسی کو حماقت سمجھتا تھا۔ آج موقع دیکھ کر چاچا جی سے پوچھ ہی لیا۔ ہاں بیٹا، صحیح کہہ رہے ہو، چاچا جی نے ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے کہا۔ وہاں میرا بہت اچھا کاروبار تھا، عمدہ تعلیمی ماحول، علاج معالجہ انتہائی سستا، بلکہ تقریباً مفت سیر و تفریح کے بے انتہا مواقع۔ بس یوں سمجھ لو فرانس جنت ارضی ہے۔ پھر آپ واپس کیوں آ گئے؟ ارسلان الجھ کر رہ گیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ اب میں وہاں نہ تو اپنی مرضی کی عبادت کر سکتا ہوں اور نہ میری بیوی اور بیٹیاں اپنی مرضی سے اپنا سر ڈھانپ سکتی ہیں۔ اب فرانس جنت نہیں رہا، ہمیں آزادی درکار تھی جو اب وہاں نہیں ہے۔ چاچا بھی افسردہ لہجے میں بول رہے تھے۔ آزادی کے بغیر جنت کا تصور خود فریبی کے سوا کچھ نہیں۔ کرن صدیقی کا افسانچہ وطن سے محبت۔ شہر کے ایک مشہور اسکول میں یوم آزادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ اسکول کے مالک کی سخت تاکید تھی کہ پروگرام بہترین ہونا چاہیے تاکہ مہمان خصوصی جو ایک اہم ادارے کے سربراہ ہیں وہ خوش ہو کر جائیں۔ 14 اگست کو صاف ستھرے یونیفارم میں ملبوس بچے اور خوبصورت لباسوں میں ملبوس اساتذہ سویرے ہی سویرے اسکول پہنچ گئے۔ مہمان خصوصی کی آمد کے بعد تقریب کا آغاز ہوا۔ تلاوت کلام پاک کے بعد تقریریں، ٹیبلو اور ملی نغمے وغیرہ پیش کیے گئے۔ آخر میں اسکول کے مالک نے بھی تقریر کی۔ پروگرام بہت زبردست رہا اور سب کو پسند آیا۔ پروگرام ختم ہونے کے بعد ہائی ٹی کا انتظام ہوا۔ چائے پینے کے دوران اسکول مالک اور افسر صاحب باتیں کرنے لگے۔ مہمان خصوصی نے کہا، احمد صاحب، آپ کے اسکول کے بچوں نے تو کمال کر دیا، اتنی بہترین پرفارمنس کی کہ دل خشک ہو گیا۔ اتنی بہترین پرفارمنس دی کہ دل خوش ہو گیا۔ میں بہت متاثر ہوا ہوں۔ میرے لائق کوئی خدمت ہو تو ضرور بتا دیجیے گا۔ احمد صاحب نے ایک خوش آمدانہ مسکراہٹ کے ساتھ افسر سے التجائیہ انداز میں کہا، جناب
मुझे फैमिली समेत अमेरिका का वीज़ा दिलवा दें। यहाँ अब कुछ नहीं रखा, मैं अपनी बाकी जिंदगी अमेरिका में गुजारना चाहता हूँ। वो मुल्क तो जन्नत है, जन्नत। ये कहते हुए उनकी आंखें चमकने लगी और मेहमान खुसूसी के जहन में उनकी कुछ देर पहले की तकरीर गूंजने लगी कि मादरे वतन की खिदमत करना हमारा नहबुल ऐन है। आज़ादी के हवाले से खालिद शेख ताहिरी का एक दिलचस्प अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है हिम्मत। सारी दुकानों के शीशे तोड़ दूंगा। 80 साला सगीर अहमद की धमकी अगरचे बचकाना थी, मगर पूरे महल्ले के दुकानदार सर जोड़कर बैठ गए कि किस तरह सगीर अहमद को समझाएं कि सीजन में अगर माल नहीं बिका तो बेकार हो जाएगा। बात समझाने तक ही महदूद रह सकती थी, लिहाजा चंद मुअज़्ज़िज़ीन को साथ लेकर सगीर अहमद के घर जा पहुंचे। सगीर अहमद सर झुकाए सबके सुन रहे थे। सर उठाया तो बूढ़ी आंखों में आंसू थे। झुर्रियों भरे चेहरे पर कर्ब के आसार थे। अपनी लरजती हुई आवाज में जवाब दिया, कब तक बचाऊंगा अपने सब्ज़ हिलाली परचम की हुर्मत को? आखिर कब तक जलता रहूंगा गलियों से? आखिर कब तक चुनता रहूंगा गलियों से ये कागज पे छपे परचम? अब हिम्मत नहीं है। मोहम्मद अहमद मारूफ का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है पैगाम। मैं इंतजार गाह में बैठा अपनी बारी का मुंतजिर था। मुझे सिर्फ एक सवाल पूछने की हिदायत की गई, क्योंकि मुलाकात बेशुमार थी। अचानक मेरा नाम पुकारा गया। बहुत कोशिश के बावजूद भी मैं अपनी हिम्मत बहाल न कर रख सका। लड़खड़ाते कदमों से कमरे में दाखिल हुआ, सलाम किया और एक तरफ खामोश खड़ा हो गया। वो अपनी बारूक शख्सियत के बावजूद बहुत नरमी से बोले, वेल जेंटलमैन, कहो क्या कहना चाहते हो? जनाब कायद-ए-आज़म, आपके जाने के बाद मुल्क का हाल आपके सामने है। बहुत से लोगों ने कौम को जगाने की कोशिश की, मगर कोई नतीजा नहीं निकला। ऐसा क्यों हुआ? मैंने सवाल किया तो मेरे लहजे की लर्जिश नुमाया थी। कायद-ए-आज़म के चेहरे पर गहरी संजीदगी तारी थी। कुछ देर सुकूत के बाद वो गोया हुए, इसलिए कि जगाने वाले बहुत से थे, लेकिन जागने वाला कोई नहीं था। जगाने वाले खुद भी जागने को तैयार ना थे। तभी मेरी आँख खुल गई, ख्वाब टूट गया।